कागज के टुकड़ों से पाकिस्तान नहीं चलेगा। चीफ जस्टिस ने फैजाबाद धरना नजरसानी केस में हुकूमती फैक्ट फाइंडिंग कमेटी को धूल के झोंके के मुतरादिफ करार दे दिया। रिमार्क्स दिए कमेटी के कयाम की दस्तावेज सिर्फ कागज का टुकड़ा है। अटॉर्नी जनरल ने कहा वजारत दिफा की नजरसानी दरखास्त वापस लेना चाहते हैं। वफाकी हुकूमत फैसले पर अमल दरामद करना चाहती है। चीफ जस्टिस ने कहा अब सार आलम ने वजारत दिफा के मुलाजमीन पर संजीदा इल्जामात आयद किए हैं। इल्जामात दुरुस्त साबित हुए तो मामला वजारत दिफा पर आएगा। अदालती फैसले पर आज तक अमल क्यों नहीं किया? क्या हमारी हुकूमत ने कनाडा की हुकूमत से राबता किया है? एक शख्स कनाडा से आता है और पूरा मुल्क ऊपर नीचे करके चला जाता है। सुप्रीम कोर्ट की तलबी पर चेयरमैन पेमरा सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्की अफराद की वापसी की डेडलाइन खत्म। बेदखली के लिए मुल्की ऑपरेशन का आगाज। कोई पाकिस्तानी गैर कानूनी तारिकीन वतन को पनाह देने में मुलविस पाया गया तो सख्त एक्शन होगा। निगरान हुकूमत ने खबरदार कर दिया। गैर कानूनी तौर पर मुकीम बाशिंदों को होल्डिंग सेंटर्स में रखा जा रहा है। अब तक 1,26,017 अफगान पनाह गुज़ीन वापस जा चुके हैं। कराची के इलाके सुराब कोट में सर्च ऑपरेशन, घर घर तलाशी। सदर से 4 गैर मुल्की बाशिंदे गिरफ्तार। रावलपिंडी से 100 से ज्यादा गैर मुल्कियों को हिरासत में ले लिया गया। इस्लामाबाद से पकड़े गए 64 गैर मुल्कियों को तुर्खम बॉर्डर के लिए रवाना कर दिया गया। चमन में पाक अफगान बॉर्डर पर पहली बार पासपोर्ट सिस्टम राइज कर दिया गया। आज हमने अपनी टीमें निकाली हैं। देयर गोइंग टू अरेस्ट पीपल। अरेस्ट मीन्स कि उनको बहुत एहतराम से, आराम से, उनके डिग्निटी का ख्याल करते हुए उनको लेकर आएंगे और हाजी कैंप में हम उनको रखेंगे। गैर कानूनी मुकीम अफराद को पकड़कर पहले मखसूस मकामात पर मुंतकिल किया जाएगा। अभी उन लोगों को पकड़ रहे हैं जिनके पास कोई दस्तावेज नहीं। निगरान वज़ीर दाखिला सिंध हारिस नवाज कहते हैं बहुत एहतियात कर रहे हैं कि किसी से कोई ज्यादती न हो। वज़ीर इत्तलात बलूचिस्तान जान अचकजई का कहना है अब तक 35,000 अफराद चमन बॉर्डर से अफगानिस्तान गए। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ ऑपरेशन के लिए वज़ीर आला पंजाब ने अहम इजलास बुला लिया। हमास पर हमलों की आड़ में फलस्तीनियों की नस्ल कुशी। सहनी फौज की फलस्तीनी पनाह गुज़ीनों के कैंपों पर बमबारी। जबालिया और नसीरात के कैंपों पर बम बरसा दिए। जबालिया कैंप पर 1 टन वजनी 6 अमरीकी बम गिराए गए। जबालिया कैंप पर हमले में 200 फलस्तीनी शहीद। इंडोनेशिया अस्पताल में लाशों के अंबार लग गए। मासूम फलस्तीनी हाथों से मलबा हटाकर लाशें तलाश करते रहे। खान यूनिस पर बमबारी में 2 रिहायशी इमारतें मलबे का ढेर बन गई। मजीद 12 फलस्तीनी शहीद। गजा में शहीद होने वाले फलस्तीनियों की तादाद 8,500 से तजावुज कर गई। गजा दुश्मन का कब्रिस्तान और उसकी सियासी और मिलिट्री क़यादत के लिए दलदल साबित होगा। नेतन्याहू तुम घुटने टेकोगे और ये जंग तुम्हारा खात्मा कर देगी। अल कसाम ब्रिगेड के तर्जुमान अबू उबैदा कहते हैं अभी शुरुआत है, हमें अभी बहुत कुछ करना है। हमने पहली बार सेहूनी फोर्सेस के खिलाफ मकामी तौर पर तैयार अलासिफ गाइडेड तारपेडू का इस्तेमाल किया। हमास तर्जुमान का मजीद चंद गैर मुल्की कैदी छोड़ने का ऐलान। हमास के इजराइल पर जवाबी हमले। रॉकेट हमलों में कई गाड़ियां तबाह हो गई। बख्तरबंद गाड़ी तबाह होने से 9 इजरायली फौजी हलाक हो गए। गजा पर हमलों के बाद बोलीविया ने इसराइल से सिफारती ताल्लुकात मुनक़ता कर दिए। बोलीविया के वजीर का कहना था इसराइल इंसानियत के खिलाफ जराइम में मुलविस है। इसराइल से गजा पर हमले रोकने का मुतालबा करते हैं। फलस्तीन की जानिब से बोलीविया के फैसले का खैर मकदम। कोलंबिया और चिली ने इसराइल से अपने सिफारतकार वापस बुला लिए। सऊदी अरब ने पनाह गुज़ीनों के कैंप पर हमले की मजम्मत कर दी। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने कहा गैर इंसानी हमले में बेगुनाह शहरी जाँ बहक और जख्मी हुए हैं। कतर ने कहा गजा में बढ़ते हुए हमले सालिसी की कोशिशों को कमजोर कर रहे हैं। हमास के साथ जंग में इजराइल अपना ज़हनी तवाज़ुन खो बैठा है। इजराइल गजा की पट्टी में जंगी जराइम का मुर्तकब हो रहा है। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान कहते हैं जितना जल्दी मुमकिन हो हमें इजराइल को रोकना चाहिए। जो लोग आज गजा के हजारों बच्चों की मौत को खामोशी से देख रहे हैं उनके साथ कल जो कुछ होगा उस पर कहने को कुछ नहीं बचेगा। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ कहते हैं जबालिया कैंप पर इजराइल का फ़ज़ाई हमला जंगी जराइम का वाज़ेह सबूत है। ऐसे हमले काबिल मज़म्मत और नाकाबिल माफ़ी हैं। गजा में कत्ले आम रोकने के लिए दुनिया को एक्शन लेना चाहिए।
غزہ پر اسرائیلی مظالم کے خلاف دنیا بھر میں احتجاج. لندن کے مصروف ترین لیورپول اسٹریٹ اسٹیشن پر غزہ کی صورتحال پر غمزدہ برطانوی شہریوں کا دھرنا. کینیڈا کے شہر میں آزاد فلسطین کے نعرے لگ گئے. برلن میں بھی ہزاروں افراد نے فلسطین کی حمایت اور غزہ میں اسرائیلی نسل کشی کے خلاف احتجاج کیا. مسقط میں گرینڈ مسجد کے باہر بڑا احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. امریکہ فلسطینیوں کے قتل عام میں ملوث ہے. سینیٹ کمیٹی کے اجلاس میں آوازیں اٹھ گئیں. واشنگٹن میں اسرائیل اور یوکرین کے لیے امداد پر سینیٹ کمیٹی کی سماعت بدنظمی کا شکار ہو گئی. حاضرین میں شامل جنگ مخالف افراد کا احتجاج. کچھ شرکاء نے ہاتھوں پر سرخ رنگ لگا رکھا تھا. صہیونی حکومت کی پشت پناہی کرنے پر وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن کے سامنے نعرے بازی. غزہ میں جنگ بندی اور بچوں کا قتل عام روکنے کا مطالبہ کیا. سیکیورٹی اہلکاروں نے مظاہرین کو باہر نکال دیا. غزہ میں اسرائیلی جارحیت روکنے میں ناکامی پر اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کمیشن کے نیو یارک آفس کے سربراہ مستعفی. کریگ نے جنیوا میں ہائی کمشنر برائے انسانی حقوق کے نام خط بھی لکھا جس میں ان کا کہنا تھا غزہ میں جو ہو رہا ہے وہ ہر لحاظ سے نسل کشی ہے. الیکشن کی تاریخ کا اعلان نہیں ہوتا تو شبہ پیدا ہوتا ہے. الیکشن اتھارٹی آئین پر سپریم ہو گئی. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس وقت آئین غیر اعلانیہ طور پر معطل ہے. صدر پیپلز پارٹی سندھ سینیٹر نثار کھوڑو کہتے ہیں یہ نہیں کہتے ہمیں جیتنا ہے. جیتے کوئی بھی ملک جیتنا چاہیے. الیکشن ملک کے لیے ہوتے ہیں کسی خاص سیاسی جماعت کے لیے نہیں. پی ٹی آئی کے صدر چودھری پرویز لاہی کی سالگرہ. اے ٹی سی اسلام آباد نے پرویز لاہی کو اہل خانہ سے ملاقات کی اجازت دے دی. پی ٹی آئی رہنما کی اہل خانہ نے ملاقات کے لیے عدالت سے رجوع کیا تھا. لاہور ہائی کورٹ نے اسموگ ایمرجنسی نافذ کرنے کا حکم دے دیا. کمشنر لاہور سمیت دیگر افسران کو اسکول کالجز میں آگاہی مہم چلانے کی ہدایت. جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے اسموگ کی صورتحال کی ذمہ دار حکومت ہے. شہر کی جو حالت ہے وہ آپ دیکھ لیں. پہلے یہ اسموگ نومبر کے آخر اور دسمبر میں آتی تھی. اس بار اکتوبر میں ہی شروع ہو چکی تھی. ملک میں عام انتخابات کی تیاریاں. الیکشن کمیشن آف پاکستان ابتدائی حلقہ بندیوں پر اعتراضات کی سماعت آج سے شروع کرے گا. ترجمان الیکشن کمیشن کے مطابق تمام صوبوں اور اسلام آباد کے لیے 1324 اعتراضات جمع کرائے گئے. سماعت کے بعد 30 نومبر کو حلقہ بندیوں کی حتمی اشاعت کی جائے گی. سابق صدر پرویز مشرف کی جماعت آل پاکستان مسلم لیگ کو ڈی لسٹ کر دیا گیا. الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. اور ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمتیں برقرار. مٹی کا تیل 3 روپے 82 پیسے, لائٹ ڈیزل 3 روپے 4 پیسے سستا. آئی ایم ایف سے جائزہ مذاکرات سے قبل ڈیزل پر لیوی 5 روپے بڑھا دی گئی. پیٹرول پر فریٹ مارجن 2 روپے 30 پیسے فی لیٹر بڑھا دیا گیا. اسٹاک مارکیٹ میں تیزی. 100 انڈیکس 52,000 کی نفسیاتی حد عبور کر گیا. 417 پوائنٹس اضافے سے 52,337 پوائنٹ پر ٹریڈنگ. ایف پی آر کے مطابق مسلسل چوتھے مہینے 43% زائد ڈومیسٹک ٹیکسز کا ہدف حاصل کر لیا گیا. جولائی سے اکتوبر 2748 ارب روپے جمع کیے گئے. گزشتہ سال اسی مدت کے دوران 2159 ارب روپے جمع کیے گئے تھے. سپریم کورٹ بار کے سالانہ انتخابات. غیر حتمی نتائج کے مطابق آسما جہانگیر گروپ کے شہزاد شوکت نے میدان مار لیا. حامد خان گروپ کے میاں عبدالقدوس پر برتری حاصل کر لی. حتمی نتائج کا اعلان 3 نومبر کو کیا جائے گا. چار شکستوں کے بعد پہلی فتح. پاکستان نے بنگلہ دیش کو 7 وکٹ سے ہرا دیا. فخر زمان کا شاندار کم بیک. 7 چھکے لگائے, 81 رنز بنائے. عبداللہ شفیق نے 68 رنز کی اننگ کھیلی. پاکستان نے 105 گیندوں پہلے ہدف حاصل کیا. بنگلہ دیش ایونٹ سے باہر. پاکستان کے سیمی فائنل تک رسائی کی امید اب بھی باقی. ورلڈ کپ میں آج نیوزی لینڈ اور ساؤتھ افریقہ ٹیمیں مد مقابل آئیں گی. میگا ایونٹ کے تمام میچز دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست.
ملک کو اگر ضرورت ہوتی میں کھیل لیتا, اس کا مطلب اس کو کھلایا نہیں. کہ ساؤتھ افریقہ کے اگینسٹ سے اس کو کھلانا شروع کیا کیونکہ ہماری ڈیسپریٹ سچویشن تھی. ہم نے رن ریٹ بھی بہتر کرنا ہے اور ایسے امپیکٹ پلیئر کو آپ کو کھلانا پڑتا ہے. کرکٹ ورلڈ کپ کا بڑا جوش, ہر لمحہ پرجوش, ماہرانہ تجزیے اور تبصرے. باسط علی نے کہا یہ بات آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہے کہ فخر زمان کھیل سکتے تھے مگر انہیں جنوبی افریقہ کے خلاف نہیں کھلایا گیا. اگر ہم 29 اوورز میں ہدف حاصل کر لیتے تو ہمارا رن ریٹ مثبت ہو جاتا. افتخار کو نمبر 3 پر آنا چاہیے تھا. کامران اکمل بولے عبداللہ شفیق کو 68 رنز 50 گیندوں پر بنانے چاہیے تھے.